बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज मैंने कुछ बात करनी है जी, मई के 4 खुश नसीब बरूज जिनकी किस्मत चमकने वाली है, जिनको क्या कह सकते हैं जी, इज़्ज़त दौलत शोहरत पैसा मिलेगा। और वो कौन से 4 खुश नसीब बरूज हैं, वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम, आप खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर। मई स्टार्ट हो गया और मई में किन बरूज की किस्मत चमक रही है? देखिए बड़ी साहब, इसमें ना मई के महीने में अगर हम लोग आसमानी कौंसल के बट सितारों की पोजीशंस को देखें तो इसमें आज जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं, आज के दिन के अलावा जो कल और 2 दिन परसों के आ रहे हैं, इसमें एक तो सन जो है अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पे आ रहा है, शरफी बुर्ज में, शरफी दर्जात के ऊपर। गोगे उसने शरफी बुर्ज में रहना है कुछ 14 मई तक। एक तो सन की प्लेसमेंट इसमें बड़ी खूबसूरत है। ठीक है। फिर उसके बाद देखा जाए तो वीनस जो है वो अपनी पूरे महीने जो है उसने अपने एग्जॉल्टेड हाउस में रहना है, और उसके बाद इस महीने के अख्ताम पे जाके 27-28 मई को उसने अपनी एग्जॉल्टेड डिग्रीज पे आ जाना। तो ये 2 प्लानिटरी पोजीशंस बहुत पॉजिटिव हैं, जिसमें एक तो इज़्ज़त का, तरक्की का, कामयाबी का, रुतबे का, हसूल मुलाजमत का, हसूल तरक्की का, हसूल मरात का, लोगों के साथ अपने रवाबत को खूबसूरत बनाने का। इसके बाद वीनस जो कि मोहब्बत का, इजहार मोहब्बत का, रिश्तों में मोहब्बत कायम करने का, और दूसरों के साथ आपकी कोई भी कमिटमेंट्स हैं उसको पूरा करने के लिए, या दूसरों के साथ अपनी कोई भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करने के लिए। तो ये 2 रूलिंग प्लैनेट जो हैं इस एतबार से बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं। अब इसके अलावा देखा जाए तो इसमें मरकरी जो कि कम्युनिकेशन को रूल करता है, बातचीत को रूल करता है। नो डाउट इसने मई के पहले हफ्ते में थोड़ा सा कमज़ोर है, पिछले महीने से कमज़ोर चल रहा है, लेकिन इसकी कमज़ोरी भी ख़त्म हो जाएगी मई के पहले हफ्ते के बाद। तो मई का जो पहला हफ्ता है ये कुछ ज़ोडिक साइंस को थोड़ा सा कम्युनिकेशन वाइज अनरेस्ट रखेगा, चीज़ों को डिले करवाएगा, आपकी कमिटमेंट्स को थोड़ा सा डिलेस करवाएगा, चीज़ें इतनी ज़्यादा अच्छे अंदाज में फुलफिल नहीं होंगी। लेकिन जैसे ही पहला हफ्ता गुजरेगा उसके बाद चीज़ें बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, चीज़ें खूबसूरती की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, पॉजिटिविटी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, आपको जो गलत फहमियाँ हैं वो जटना शुरू हो जाएंगी, लोगों के साथ आपका जो कम्युनिकेशन गैप है, लोगों के साथ आपकी बिला वजह की फ्रस्ट्रेशन है, वो काफ़ी हद तक सुलझना शुरू हो जाएगी। तो इस एतबार से ये प्लानिटरी पोजीशन भी एक अच्छी खुशबख्त पोजीशन है। उसके बाद इस महीने के दरमियान में जाके जुपिटर जो कि खुशबख्ती का प्लानट है, कुशादी रिस्क का, हसूल इज़्ज़त का, इनाम का, लॉटरी का, पैसे का, और बहुत सारे लोगों के जायचे में उनका मुकद्दर तब्दील करने आ रहा है, उनकी ज़िंदगी में शादी करवाने जा रहा है, उनकी ज़िंदगी में मोहब्बत का हसूल करवाने आ रहा है, उनकी ज़िंदगी में रूहानी सफ़र की तरफ उनको लेके जा रहा है, उनकी ज़िंदगी में स्पेशली ऐसे तालिब इल्म हज़रात जो कि बैरून मुल्क ट्रैवल करना चाहते हैं तलीम की गर्ज से, उनको कामयाबी दिलाने आ रहा है। तो जुपिटर की 14 मई के बाद अपने ज़ोडिक साइन को चेंज करना और जेमिनी में चले जाना इनकी ज़िंदगी में खुशबख्ती जो है वो बढ़ाएगा। तो इस एतबार से ये टोटली 4 रोलिंग प्लैनेट्स हैं जिनकी खुशबख्तियाँ बहुत सारे ज़ोडिक साइंस इस पूरे महीने में एंजॉय करेंगे। अब इसमें सिर्फ एक चीज़ जो कि कमज़ोर है इस महीने में, वो है मरीख की कमज़ोरी। मार्स जो कि रूल करता है आपके एनर्जी को, कॉन्फिडेंस को, आपको एक्टिव रखता है, मुतहर्रिक रखता है, वो आपके ऊपर सुस्ती नहीं आने देता, चीज़ें जो टाइमली आपने कमिट की हैं उसके ऊपर चीज़ों को टाइमली अंजाम करवा देता है। तो इस एतबार से मरीख की कमज़ोरी ज़रूर रहेगी, जिसमें सिर्फ 2 ज़ोडिक साइंस जो है उनको थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है, लेकिन बाकी जितने भी ज़ोडिक साइंस हैं उनकी चीज़ें खुशबख्ती की तरफ बेहतर होंगी। अब इसी चीज़ में देखा जाएगा जो सबसे खूबसूरत तरीन ज़ोडिक साइंस हैं कि 4 ऐसे ज़ोडिक साइंस जिनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा और बेनिफिट्स मिलेगा वो कौन से हो सकते हैं, और उसमें फिर पहला ज़ोडिक साइन जो मेरे पास आता है वो है टॉरस बुर्जसौर। टॉरस वालों की ज़िंदगी में इनकी एक तो ज़हनी जो सोच है उनमें बहुत ज़्यादा मिलनसारी है, पॉजिटिविटी है, तख्लीक इनकी बहुत उम्दा है, नफासत पसंदी इनकी बड़ी मेराज के ऊपर होगी, अपने इर्द गिर्द के माहौल में अच्छाई बांटने की कोशिश करेंगे। उसके बाद इनकी ख्वाहिशात पूरा होने के अलावा इनको पैसे के अतबार से फ़वाइद मिलना शुरू होंगे। सही मायने में इनके लोगों से अगर इन्होंने किसी से कोई तगाज़ा करना है, किसी से कर्ज़ लेना है, या इवन किसी को कर्ज़ दिया तो उसकी वापसी भी ये चाहते हैं, तो जुपिटर की हाउस चेंज करने से इनको फाइनेंशियली तौर पर बेनिफिट्स मिलना शुरू होंगे। इसके बाद जो अगला ज़ोडिक साइन मेरे पास आ जाता है वो इटसेल्फ है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जेमिनी वालों के चार्ट में देखा जाए तो जुपिटर मेन रोल प्ले करेगा इनकी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियों के लिए। सिर्फ पहला हफ़्ता इनके लिए थोड़ा सा ज़हनी तौर के ऊपर फ़िक्रमंदी ज़रूर रखेगा, लेकिन जैसे ही पहला हफ़्ता ख़त्म होगा मई का, इनकी ज़िंदगी में अगले आने वाले जो 3 हफ़्ते हैं वो इनकी ज़िंदगी में अपनी ख्वाहिशात के ऊपर वर्किंग करेंगे, ये अपने सोशल लिंक्स को दोबारा से एक्टिवेट करने की तरफ आएंगे, इनकी ज़िंदगी में कुछ नए लोग शामिल होना शुरू होंगे, इनके ज़ाती करियर या बिज़नेस की ग्रोथ के लिए अपनी चीज़ों को अंजाम देंगे। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में मिड ऑफ मई के बाद जब जुपिटर इनके जहन के घर में आएगा
ان کو ذہنی طور کے اوپر مزید اور زیادہ مثبت کر دے گا. ان کا ایک تو توکل مزید اور زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا. جس بنیاد کے اوپر ان کے چھوٹے چھوٹے مسئلے جو کہ بلا وجہ ان کے ذہن کے اوپر سوار رہتے تھے وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں جوپیٹر کی پلیسمنٹ کا چینج ہونا اور 7ویں اور 9ویں گھر کو اچھی نظر سے دیکھنا ان کی زندگی میں ازدواجی طور کے اوپر خوشحالی, شادی کے اعتبار سے پرابلمس کا سلوشن مل جانا, اور یا ان کی زندگی میں نصیب یاوری کر جانا اور حصول ملازمت کے لیے کی گئی کوششوں میں کامیابی کے ساتھ ان کے تعلیم سے جڑے ہوئے جو رجحانات ہیں ان میں ان کو کامیابی مل جانا. تو اس اعتبار سے جیمنائی والوں کے لیے یہ مہینہ بڑا خوش وقت رہے گا. اس کے بعد جو تیسرا زوڈک سائن آتا ہے وہ آتا ہے لبرا برج میزان. لبرنز والوں کے ذائقے میں دیکھا جائے تو لبرنز کے چارٹ میں جوپیٹر جو ہے وہ ان کے نصیب کے گھر میں انٹر ہو رہا ہے. تو لبرنز والوں کا اٹ سیلف اپنا رولنگ پلانٹ بھی بدستور اچھا ہے. پھر ان کے ذائقے میں جوپیٹر ان کے نصیب کے گھر میں انٹر ہوگا تو یہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ایک تو ان کی طبیعت میں نیچر میں حاکمیت رہے گی, اعلیٰ ظرفی رہے گی, دور اندیشی رہے گی. اس کے بعد ان کا روحانی سفر کی خواہش پوری ہو سکتی ہے. حج عمرہ زیارات کے لیے کی گئی کوششوں میں ان کو کامیابی مل سکتی ہے. یہ اگر حج کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ اس مہینے میں ان کا کوئی سفر کروا دے گا. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اسپریچولیٹی کے طور کے اوپر روحانیت کے اعتبار سے ان کے مشاغل میں اضافہ ہوگا. یہ کوئی نہ کوئی روحانی چلہ کشی کی طرف اپنی زندگی میں انٹرسٹ شو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ حصول تعلیم کے لیے بھی کوششیں کر رہے ہیں تو اس میں بھی ان کو کامیابی ملے گی. اب یہ 3 زوڈک سائنز کے بعد جو چوتھا زوڈک سائن ہے وہ پھر آتا ہے سیجیٹیریس برج اکوس. سیجیٹیریس والوں کی زندگی میں ان کا اپنا رولنگ پلانٹ چھٹے گھر سے نکل کے 7ویں گھر میں آ رہا ہے. سیدھا ان کی ذہن کی گھر اور سوچ کو دیکھے گا. اس کے بعد ان کے ذائقے کے چوتھے گھر میں وینس بڑی اچھی پوزیشن پہ موجود ہے. 5ویں گھر میں سن بہت اچھی پوزیشن پہ موجود ہے. اس اعتبار سے اس زوڈک سائن کا برج قوس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ایک تو ان کی حصول مراد کا پورا ہونا, چاہے وہ جائز شرعی طور پہ کوئی بھی خواہش ہو, ہر لحاظ سے وہ خواہشات ان کی پوری ہوں گی. گھر کے ماحول میں خوشحالی آنا شروع ہوگی. گھر کے ماحول میں جو چیزیں بلا وجہ کلیریفیکیشنز کی طرف چل رہی تھیں وہ کلیریفیکیشنز کی طرف آنا شروع ہوں گی. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ازدواجی طور کے اوپر خوشحالی کے ساتھ ساتھ اگر ایسے قوسی افراد جو کہ غیر شادی شدہ ہیں اور یہ کوشش کر رہے ہیں شادی کے لیے, ان کی کوششوں میں کامیابی ملنا شروع ہوگی. اور ممکنہ طور کے اوپر ان کی زندگی میں سواری کی تبدیلی ہے, گھر کی تبدیلی ہے, گھر کی شفٹنگ ہے, گھر کی تزئین و آرائش ہے. اور اگر یہ اپنی وہیکل سے کوئی بھی سیل پرچیز کر رہے ہیں تو اس سے ان کو فائنینشلی طور پر بینیفٹس ملیں گے. تو یہ 4 زوڈک سائنز ہیں کمپیریٹیولی باقی 12 کے, باقی 8 کے, کہ جن کو زندگی میں زیادہ خوشحالی ملتی ہوئی نظر آئے گی منتھ آف مئی میں. ٹھیک ہے. اچھا سر, 2 زوڈک سائن آپ بتا رہے تھے کہ ان کو احتیاط کی ضرورت ہے, وہ بھی بتا دیں. احتیاط کے لیے پہلا زوڈک سائن آتا ہے ایریز برج حمل. ایریز والوں کا اپنا مائنڈ کا رولنگ پلانٹ جو کہ کمزور ہے یہ پورا مہینہ, اور ذہن کے گھر میں سن ہے تو یہ جلالی پن کی طرف آئیں گے اور جلال میں کمزور فیصلے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, غصے پہ کنٹرول کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد سیکنڈ زوڈک سائن ہے کینسر برج سرطان, جن کے ذہن کے گھر میں مریخ بدستور موجود ہے اور مریخ ان کے یہاں پہ کمزور پوزیشن پہ موجود ہے اور 7ویں مقابل ہے پلوٹو کے ساتھ. تو ان کی زندگی میں جلد بازی میں, اگریسو پن میں, کوئی بحث مباحثہ, کمزور فیصلے, غلط فیصلے, اور کوئی ان کی زندگی میں ایسے الفاظ ادا ہو سکتے ہیں جو ان کی عزت اور رسپیکٹ جو ہے اس میں کمی کا سبب ہو. تو اس چیز سے یہ 2 زوڈک سائنس کو کیئر کی ضرورت ہے. سر ان 2 کے لیے کوئی ریمیڈی بالکل اگر کرنا چاہیں تو ان 2 کے لیے نہیں بلکہ تمام 12 کے 12 زوڈک سائنس کے لیے اگر کوئی بھی ریمیڈی کرنا چاہیں پورے مہینے میں اپنے ہر طرح کے مشکل پریشانی پرابلم کو حل کرنے کے لیے, تو ان کو چاہیے کہ ہر منگل والے دن مریخ کی ریمیڈی ہے. ہر منگل والے دن لال رنگ کی کوئی بھی چیز لیں, جس میں لال مسور کی دال لے لیں, لال کپڑا لے لیں, جلیبیاں لے لیں, لال رنگ کی کوئی کینڈی لے لیں, یا گوشت یا کلیجی پہ پھل لے لیں. ٹھیک ہے. حسب توفیق لے کے کسی غریب کو, مستحق کو, یا کسی ایسی جگہ پہ ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے, پرندے, حشرات الرج وہ کھا لیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. 4 بروج جن کو کامیابیاں مل رہی ہیں, خوش قسمتی کا ستارہ چمک رہا ہے ان کا, اور 2 جن کو احتیاط کی ضرورت ہے وہ بھی بتایا, اور ان کا صدقہ بھی بتایا. صدقہ بڑی بڑی بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. اگر آپ پر کوئی مشکل آئے گی تو وہ صدقہ انشاءاللہ وہ ٹال دے گا. زنجانی صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے. اگر آپ ان سے رابطہ کرنا چاہیں یا اپنا پرسنل ذائچہ بنوانا چاہیں تو آپ بنوا سکتے ہیں. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.